बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले तो मैं अपने उन ट्रेडर जो बच्चे हैं, जो बहन भाई हैं, जिन्होंने आज मेरे कहने पे ऑयल में ट्रेडिंग की और जिस तरह मैंने आपको बताया था उस तरह ट्रेडिंग की, तो उनको मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने अच्छा खासा फ़ायदा हासिल किया। एक साहब ने जो है वो कुछ दिन पहले ये बताया था कि उनको ऑयल में नुकसान हुआ। तो देखें, कब ये ऐसा है कि ट्रेडिंग में नुकसान फ़ायदा इन दोनों का आपने रखना है। आपकी प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए। बहरहाल 70-30 रख लीजिए, लेकिन बात यह है कि जो अक्लमंदी से करते हैं, एसएल लगाते हैं, तो उनको कभी नुकसान इतना बड़ा नहीं होता जितना वो उस दिन फरमा रहे थे। पता नहीं उन्होंने किसकी वीडियो देखी थी, क्या किया था। बहरहाल वो इस तरह है कि आपने ऑयल में जो आज सुबह मैंने बताया था उस लिहाज से अगर ट्रेडिंग की होगी तो यकीनन बेइंतहा फ़ायदा उठाया होगा। गोल्ड जो है वो आज थोड़ा सा पहले थोड़ा सा मामूली सा नीचे की तरफ उसने रुख किया ही था कि फिर एकदम ही वो तेज़ी से ऊपर जाना शुरू हो गया। अभी तो खैर वही रेट है जो सुबह था, और अब दिन में बहरहाल ये इसमें 300-400 रुपये इजाफा भी देखा गया था। मार्केट 2006 तक चली गई थी, 2000 तकरीबन 6 तक चली गई थी। इसका हाई 2006 लगा है आज का, और हमने इसको लेना था तकरीबन 2015 के करीब। मैंने कहा था कि इसको सेलिंग में ले लीजिएगा, और आया नहीं। और असल में बेइंतहा अनसर्टेनिटी हुई है मार्केट में, लिहाजा मैं बड़ा सोच समझ कर आपको बताता हूँ। देखिए, मेरी वीडियो का मकसद भी यही है कि आपको नुकसान ना हो। बहरहाल अभी जो आपका फ़िज़िकल गोल्ड का रेट है वो 2,13,550 रुपये रवे का बाइंग का रेट है, और 2,14,150 रुपये रवे का सेलिंग रेट है। इसी तरह जो पीस का रेट है वो 2,14,950 रुपये में बाइंग है और 2,15,650 रुपये में सेलिंग है। हो ये रहा है कि डॉलर नीचे की तरफ आ रहा है। पाकिस्तान में रुपए की कदर बढ़ रही है और डॉलर की कदर गिर रही है, और ये तकरीबन थोड़ी थोड़ी गिर रही है। मैंने आपको कई दिनों से ये बात कह रहा हूँ कि डॉलर जो है वो थोड़ा थोड़ा गिरेगा या थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा। इतना तेज़ी से ना इसमें फ़र्क आएगा तो फिर यकीनन गोल्ड में भी इतना ख़ास फ़र्क नहीं आएगा। हाँ, बहुत बड़ा फ़र्क अगर आ जाए तो इंटरनेशनल मार्केट में कोई बात पैदा हो जाए। अच्छा, ये जहन में रखिएगा। मैं ज़रा जल्दी में ये बात बता दूं कि आज आपने अभी जो चल रहा है रेट गोल्ड का 1999, इधर से आप सेलिंग ले सकते हैं। छोटी लॉट लीजिएगा और 2000 तकरीबन 5-6 का ही आप लगा लें एसएल, और इसको आप सेलिंग में ले लें। ये मेरी आपको एक राय है। छोटी लॉट ले लीजिएगा, अपने फंड्स के हिसाब से चलिएगा। बहरहाल आप देखते हैं कि वो आपको क्या फ़ायदा देता है। अच्छा, हम बात कर रहे थे कि गोल्ड जो है वो इस वक्त ख़रीदना बनता है या नहीं बनता। तो मेरा ख्याल है कि अगर अब कोई निकलना चाहता है तो इसमें से निकल जाए कुछ अरसे के लिए, और लेकिन उसको फ़ायदा होना चाहिए, उसको नुकसान में नहीं बेचना। ये बात जहन में रखिएगा। नुकसान में गोल्ड बेचना नहीं कहलाता। और फिर इन्वेस्टमेंट में यार मुझे ये समझ नहीं आती कि लोग इन्वेस्टमेंट में इतना परेशान होते हैं। इन्वेस्टमेंट तो होती ही ऐसी चीज़ है जो कि आपको वक्त के साथ फ़ायदा देती है। आप जब भी कोई चीज़ को इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि वो आप कितने लॉन्ग टर्म कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म कर रहे हैं। शॉर्ट टर्म में भाई नुकसान भी उठा लें, फिर उसका तो कोई वो नहीं है। हाँ, गोल्ड ख़रीदना कब बनेगा, वो 2 लाख से लेके 2,05,000 के दरमियान हम इसको ख़रीदारी की तरफ जाएंगे, अदरवाइज़ नहीं जाएंगे यार। कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे ही अपने आप को खजल ख्वार कराने की। अब हम आते हैं ट्रेडिंग की तरफ। तो ट्रेडिंग में नैस्डैक, पहले गोल्ड की बात करेंगे हमेशा से, अब गोल्ड को शुरू करेंगे। तो 1999.52 पे चल रहा है। इसने हाई 2006 का मारा है, और इसमें अभी सेलिंग जो है वो बनेगी, यकीनन बनेगी। मेरा अपना ज़ाती ख्याल भी है। इसराइल और उधर जो है वो जंग जो है 4-5 दिन के लिए उसको रोका भी जा रहा है।
یہ بھی ایک بڑی خبر بہرحال موجود ہے. صبح آپ کو میں نے فنڈامنٹلز بھی بتائے تھے، وہ خیر اتنے ابھی افیکٹو نہیں رہیں گے. ابھی نیسڈیک جو ہے تو آپ نے ادھر سیلنگ کی طرف دیکھیے گا، لیکن بھائی ایس ایل ضرور لگائیے گا. یہ آپ کو میری ایک تجویز ہے، آپ کی باقی مرضی. اگر ایس ایل ہٹ بھی ہو جاتا ہے تو کوئی بات نہیں ہوتی، آپ وہاں سے کچھ ریٹریسمنٹ کی طرف آ سکتے ہیں. ذرا دیکھ بھال کر کے دیکھیں. یہ ہم بتاتے ہیں، کرنا آپ نے ہوتا ہے، اور جب آپ کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت کو بھی دیکھا کریں کہ ابھی جو آپ کر رہے ہیں از اٹ رائٹ اور ناٹ. ٹھیک ہے. اچھا، نیسڈیک 15,933 پہ اس وقت ہے، اور ابھی مارکیٹ اس کی چلے گی تو 16,100 پہ ہم لیں گے اس کو سیلنگ کی طرف. 16,100 پہ. آئل کی بات کرتے ہیں تو 74.72 ہے، اور 72 ہے، اور 74.04 تک یہ نیچے گیا. صبح جب میں ویڈیو بنا رہا تھا تو 77.60 پہ تھا. 77.93 اس نے ہائی لگایا ہوا تھا، اور اس وقت، اور 78.50 پر میں نے کہا تھا کہ اگر اس سے اوپر چلا جاتا ہے تو پھر آپ بائی میں چلے جائیے گا، ورنہ آج اس کو سیلنگ میں ہی دیکھیں. آپ صبح کی ویڈیو اٹھا کر دیکھ لیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو یہی نظر آئے گا. اور آپ نے جن لوگوں نے بھی ہمت کی، ٹھیک ہے، جن میں بھی خود بھی ہوں تو مجھے بھی مبارکباد، تو ان کو مبارکباد وہ ضرور لیں، کیونکہ اچھا بڑا فائدہ ملا ہے، تقریباً 300 پپس کے قریب. اور سلور جو ہے وہ 23.73 تھا صبح، ابھی 23.75 ہے. اور یہاں سے جو ہائی اس نے آج دیا ہے وہ 23.94 کا تھا. 24.20 پر ہم نے اس میں سیلنگ کی طرف بیٹھنا تھا، اور ابھی بھی آپ اس کو سیلنگ میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن ذرا احتیاط سے اور بڑا سوچ سمجھ کر. ٹھیک ہے. ڈی ایکس وائی 103.5932 یہ بڑھ گیا ہے. یورو یو ایس ڈی 1.0914 صبح تھا، اور ابھی 1.0882 یہ کم ہو گیا یقیناً. ڈی ایکس وائی جو بڑا ہے، اور جی بی پی یو ایس ڈی 1.2539 ابھی یہ کم ہوا ہے، تو 1.2494 اس کا بھی وہی حال ہے. یو ایس ڈی جے پی وائی 148.19 اور ابھی 149.34 یہ بڑا ہے، کیونکہ ڈی ایکس وائی جو ہے آپ کا بڑا ہے. تو اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ نہیں، اس کا تعلق ڈی ایکس وائی کے بڑھنے سے تو اس طرح نہیں ہوتا. بہرحال اس طرح ہے کہ ابھی بھی آپ اس کو سیلنگ میں ہی دیکھیے گا، یو ایس ڈی جے پی وائی کو. اچھا خیر، میں ذرا جلدی بنانے کی کوشش کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے ابھی ایک دعوت میں جانا ہے، تو آپ لوگوں کا ٹائم بھی میں نے اتنا زیادہ لینا نہیں ہے، اپنا بھی ٹائم اتنا زیادہ دینا نہیں ہے. ابھی میں بھی ٹریڈنگ کی طرف بہت زیادہ آج کل تیزی میں ہوں. اچھا، اپنے جو ریٹس ہیں وہ دیکھ لیجیے گا. ڈالر 283 روپے 65 پیسے میں بائنگ، 286 روپے 50 پیسے میں سیلنگ. پاؤنڈ 356 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 360 روپے میں سیلنگ. یورو 312 روپے 90 پیسے میں بائنگ، اور 316 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 183 روپے میں بائنگ اور 185 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 208 روپے میں بائنگ، 210 روپے میں سیلنگ. درہم 77 روپے 90 پیسے میں بائنگ، 78 روپے 65 پیسے میں سیلنگ. ریال 75 روپے 95 پیسے میں بائنگ، اور 76 روپے 70 پیسے میں سیلنگ. قطری ریال 78 روپے 40 پیسے میں بائنگ، 79 روپے 10 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 741 روپے 33 پیسے میں بائنگ، 749 روپے 33 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 759 روپے 1 پیسے میں بائنگ، 767 روپے 1 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 40 روپے 12 پیسے میں بائنگ اور 40 روپے 52 پیسے میں سیلنگ. اور کویتی دینار 926 روپے 41 پیسے میں بائنگ، 935 روپے 41 پیسے میں سیلنگ. ملیشین رنگٹ 61 روپے 33 پیسے میں بائنگ، 61 روپے 93 پیسے میں سیلنگ. اور اب ہم آتے ہیں سٹاک ایکسچینج کی طرف. تو آپ کو یہ تو پتہ ہی ہوگا، آپ کو یہ بات پتہ چل گئی ہوگی کہ آج 58,000 کا ہدف جو ہے
وہ بھی عبور کر لیا، یعنی کہ اس جو نفسیاتی حد ہے اسے عبور کر لیا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کہاں جائے گی اور کیسے جا رہی ہے، کیوں جا رہی ہے، اس پر کوئی سمجھ میں سے بات باہر نہیں ہے. یعنی کہ اب یہ ایک مینوپولیشن بھی ہو سکتی ہے، آئی ڈونٹ نو، بٹ اٹ ول کم ڈاؤن، اور بہت ڈراسٹیکلی یہ نیچے کی طرف آ سکتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.